अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। स्टोरी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और जो मैं आपको स्टोरी सुनाने लगी हूँ, ये एक कोलैबोरेशन वीडियो है जो कि ग्लोमी इवनिंग के साथ की गई है। मेरी स्टोरी का पार्ट 2 मैं आपको सुना रही हूँ और पार्ट 1 आपको ग्लोमी इवनिंग के चैनल पर जाके मिलेगा और जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप जाके उनको देखें और उनके चैनल को भी सपोर्ट कीजिए और प्लीज़ उनको भी सब्सक्राइब कीजिए। मेरा नाम सना है और मैं मुसाफिर हूँ। रास्ते में हमारी गाड़ी ख़राब हो गई है और अब इतनी रात को कोई और गाड़ी भी नहीं मिलेगी। उस लड़की ने उमर से कहा, क्या मैं आपके साथ गाड़ी में बैठ सकती हूँ? प्लीज़ मुझे लिफ्ट दे दें। उमर ने मुस्कुराते हुए कार का विंडो खोला और इस लड़की को अंदर आने की इजाज़त दे दी। उमर वैसे भी लोगों की मदद करता था और ये लड़की बेचारी रात को अकेली सफ़र कर रही थी, तो उमर के दिल में इसके लिए हमदर्दी पैदा हो गई। उमर ने एक बार फिर गाड़ी को स्टार्ट किया और इस बार अजीब तौर पर गाड़ी स्टार्ट हो गई। रास्ते में सना ने खुद उमर से बात शुरू की और बोली कि आप इतनी रात को कहाँ से आ रहे थे? उमर ने बताया कि दरअसल मैं एक पुलिस वाला हूँ और एक मुजरिम को तलाश में था जो रोज़ाना रात को मुसाफिरों पर हमला करता है। सना उमर की बात सुनकर खामोश हुई और फिर उमर ने उससे पूछा कि आप इतनी रात को कहाँ से आ रही हैं? वो बोली कि मैं अपनी खाला के घर शादी पर थी, मैं वहीं से आ रही हूँ। उमर ने उसको कहा कि आपको डर नहीं लगता यूँ इस तरह अकेले सड़क पर होना? सना ने उमर की बात पर देखा और कहा कि मुझे किसी से डर नहीं लगता, यहाँ पर कोई भी मुझे कोई कुछ नहीं कह सकता। सना ने ये बात बहुत अजीब अंदाज में कही थी। उमर ने इसे कुछ हैरानगी से देखा और साथ ही इसे कातिल के बारे में सोचने लगा। अचानक उमर की नज़र सना की आंखों की तरफ गई और उमर हैरान होकर सना की आंखों में देखने लगा क्योंकि वो काफ़ी लाल हो चुकी थी। उमर ने हैरानगी से उससे पूछा कि आपकी आंखें इतनी सुर्ख क्यों हैं? सना ने नज़रें चुराते हुए उसे कहा, मैं रास्ते में आ रही थी कि तेज़ हवा से कोई कचरा मेरी आंखों में चला गया। उमर ने सना की बात सुनकर कोई जवाब नहीं दिया और एक बार दोबारा उसकी आंखों में देखता रहा, लेकिन सना उमर को नहीं देख रही थी बल्कि उसकी गर्दन में मौजूद गोल्डन लॉकेट को देख रही थी। फिर उसने ये पूछा कि ये लॉकेट आपने कहाँ से ली? उमर ने अपने लॉकेट को देखा। ये लॉकेट मेरी अम्मी ने मुझे दी थी। सना ने कुछ अजीब से नज़रों से इस लॉकेट को देखा और बोली, अच्छा क्या ख़ास बात है इस लॉकेट में? उमर ने उसको जवाब दिया कि दरअसल ये एक तावीज़ है और इसमें गोल्डन कवर लगा हुआ है। सना की आंखें और ज़्यादा सुर्ख हो गईं। फिर सना ने कहा कि गाड़ी रोकें, मुझे यहीं उतरना है। उमर ने हैरान होकर पहले बाहर सुनसान सड़क को देखा और फिर सना को देखा और हैरानगी से बोला, ये तो खाली और सुनसान सड़क है, आप यहाँ पर उतरकर क्या करेंगी? लेकिन सना ने उसे ज़िद करते हुए कहा कि मैंने कहा ना कि मुझे यहीं पर उतार दो, मुझे जाना है कहीं पर। उमर को सना का लहजा काफ़ी अजीब लगा, लेकिन इसने गाड़ी रोक दी। सना गाड़ी से निकलकर बाहर निकल गई। उमर एक बार फिर गाड़ी चलाने लगा और काफ़ी देर तक सना के बारे में सोचने लगा। वो सारी रात MM रोड पर गश्त करता रहा, यहाँ तक कि सुबह हो गई, लेकिन इसे कोई कातिल रोड पर नज़र नहीं आया। अब इसे टेंशन होने लगी थी। SHO बार बार उमर से केस के बारे में रिपोर्ट मांग रहा था और वो हैरान था कि अगर ये सारी रात MM रोड पर गाड़ी चलाता रहा तो वो कातिल सामने क्यों नहीं आया। मगर उमर ने हिम्मत नहीं हारी और अगली रात फिर MM रोड पर जाने का फ़ैसला किया। वो एक बार फिर इन्हीं सड़कों पर था। इधर से उधर गाड़ी चलाते हुए वो चारों तरफ देख भी रहा था। अचानक से उसे दूर सड़क पर एक लड़की खड़ी नज़र दिखाई दी। उमर गाड़ी मोड़कर इस लड़की के पास गया और इस लड़की को देखकर वो काफ़ी हैरान हुआ क्योंकि वो सना थी। उमर ने गाड़ी सना के पास रोक दी और उससे पूछा कि आप फिर से इतनी रात को यहाँ क्या कर रही हैं?
सना ने सुर्ख आंखों से उमर की तरफ देखा और कहा, कल रात मेरा पर्स यहीं पर गिर गया था, मैं बस वही उसको ढूंढने आई हूँ। उमर ने उसको कहा कि अच्छा आए, आप गाड़ी में बैठें, इतनी रात को अब आप अकेली कैसे जाएंगी। सना आकर कार की पिछली सीट पर बैठ गई। उमर ने गाड़ी स्टार्ट कर दी। सना ने उमर से पूछा कि आप एक बार फिर इस सड़क पर क्यों आए हैं। उमर ने उसको बताया कि क्योंकि मैं अभी तक इसी कातिल को ढूंढ रहा हूँ जो लोगों के दिल निकाल कर कत्ल कर देता है। सना उससे बोली कि हो सकता है कि वो कातिल आपको कभी ना मिले, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि वो आपका भी दिल निकाल कर कत्ल कर दे। आपको डर नहीं लगता? सना का लहजा काफ़ी अजीब था। उमर ने बहादुरी से उसे जवाब दिया, दरअसल मुझे खुद से ज़्यादा उन लोगों की फ़िक्र है जिन्हें वो कातिल रोज़ मारता है, और मैं ये भी देखना चाहता हूँ कि वो कातिल है कौन। फिर सना ने एक ज़ोरदार कहका लगाया और उमर इसके कहके का मकसद ना समझ सका। उमर खामोशी से गाड़ी ड्राइव करता रहा और इधर उधर देखता भी रहा। अचानक इसकी नज़र सना पर पड़ी, जिसका चेहरा काफ़ी लाल हो रहा था और माथे से काफ़ी पसीना आ रहा था। उमर ने सना से पूछा कि आप ठीक तो हैं ना, क्या हो रहा है आपको। सना ने पुरस्कार लहजे में उमर के लॉकेट को देखते हुए कहा, मैं ठीक हूँ। उमर ने फिर कोई बात नहीं की और कुछ आगे जाकर सना ने अचानक उमर से एक और सवाल पूछा, आपका लॉकेट बहुत खूबसूरत और कीमती लग रहा है। उमर ने मुस्कुराकर लॉकेट को देखा। जब सना ने कहा कि क्या आप ये लॉकेट 1 मिनट के लिए उतार कर मुझे दिखा सकते हैं, तो उमर ने उससे रिक्वेस्ट की कि ये प्लीज़ मुझसे मत मांगे, क्योंकि ये मेरी अम्मी ने कहा था कि ये लॉकेट आप कभी अपने गले से ना उतारना। सना ने कहा कि प्लीज़ बस एक बार मुझे ये आप लॉकेट उतार कर दिखा दें। अब की बार सना को काफ़ी गुस्सा आया और इसका लहजा और अंदाज बिल्कुल ही चेंज हो गया। वो गुस्से से बोली, मैंने तुमसे कहा ना कि ये लॉकेट उतार दो। उमर सना के लहजे और अंदाज पर बुरी तरह से चौंक गया और एकदम से गाड़ी को ब्रेक्स लगा दिए और पीछे मुड़कर सना को देखा तो हैरान रह गया। सना का चेहरा आहिस्ता आहिस्ता बदल रहा था, इसके दांत बड़े बड़े होते जा रहे थे और वो काफ़ी हैरानगी से सना को देखता रहा। फिर अचानक उमर की नज़र सना के पाँव की तरफ गई तो जैसे वो सदमे में आ गया, क्योंकि सना के पाँव उल्टे थे। इसका मतलब कि सना कोई इंसान नहीं थी। उमर ने जल्दी से पिस्तौल उठाकर सना को देखा और गुस्से से पूछा कि कौन हो तुम। सना की आंखें गुस्से से सुर्ख हो चुकी थीं और उसने अजीब आवाज़ में जवाब दिया, मैं वही खूनी चुड़ैल हूँ जिसकी तुम्हें तलाश है। उमर ने उससे पूछा कि तुम ऐसा क्यों करती हो, तुम क्यों लोगों के खून करती हो और उनके जिस्म से दिल कर निकाल कर क्यों फेंक देती हो। तो वो गुस्से से बोली, क्योंकि मैं लोगों का दिल कच्चा खा जाती हूँ और अपनी भूख मिटाती हूँ। मैं तुम्हारा दिल भी कल निकालने वाली थी, लेकिन तुम इस लॉकेट की वजह से बच गए जिसके अंदर तावीज़ है, मगर आज मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगी। अपना ये लॉकेट उतार कर फेंक दो। उमर ने जल्दी जल्दी वो लॉकेट अपनी कमीज़ के अंदर छुपा लिया। इस लॉकेट में वो ताकत थी जिसकी वजह से वो चुड़ैल इसे कत्ल नहीं कर सकी। फिर उमर ने अपनी पिस्तौल से 2-4 गोलियां इस चुड़ैल पर चलाईं, लेकिन इस पर गोलियों का कोई असर ही नहीं हुआ और वो बार बार कह रही थी कि अपना लॉकेट उतार दो। उमर दिल ही दिल में कलाम का विर्द करने लगा। इस चुड़ैल ने उमर पर हमला करने की कोशिश की, लेकिन उमर के हाथ लगाने से ही इसे करंट लगा और वो पीछे हो गई। उमर जानता था कि यह करंट इसे तावीज़ की वजह से लगा है। वो चुड़ैल गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकली। उमर भी बाहर निकला। वो चुड़ैल तावीज़ से डरकर भागने लगी। उमर उस चुड़ैल के पीछे भागता रहा और इस पर गोलियां चलाने की कोशिश करता रहा, लेकिन गोलियों का इस पर कोई असर ही नहीं हो रहा था। वो जानता था कि अगर वो चुड़ैल आज इसके हाथ से जिंदा बच गई तो वो दोबारा कभी इसके हाथ नहीं आएगी और जाने कितने मासूम लोगों को नुकसान पहुंचाएगी। इसलिए उमर इस चुड़ैल को पकड़ने के लिए इसके पीछे भागने लगा, लेकिन वो चुड़ैल बहुत तेज़ी से भाग रही थी। फिर अचानक उमर को एक ख्याल आया। वो चुड़ैल तावीज़ से डरती थी और उमर ने वो तावीज़ गले से उतार कर इस चुड़ैल के जिस्म पर फेंक दिया। तावीज़ चुड़ैल के जिस्म से टकराते ही चुड़ैल का जिस्म ऐसे जलने लगा जैसे पेट्रोल से आग भड़कती है।
چڑیل چیختی تڑپتی اور جلتی رہی اور کچھ ہی لمحوں میں اس چڑیل کا وجود ختم ہو گیا اور اب اس کے جسم کی جگہ سڑک پر راکھ پڑی ہوئی تھی۔ عمر نے جا کر اپنا لاکٹ اٹھا لیا اور خدا کا شکر ادا کیا۔ تو لسنرز، یہ آپ کو سٹوری پسند آئی ہوگی جو کہ کولیبریٹ تھی گلومی ایوننگ کے ساتھ۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ان کے چینل کو جا کے دیکھیں، وزٹ کریں اور پارٹ 1 ان کے چینل پہ سنیں اور ان کو بھی سبسکرائب کریں۔ یہ سٹوری سید بادشاہ نے امریکہ سے سینڈ کی ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کہاں سے شروع کروں۔ میں جب چھوٹا تھا تو اس زمانے میں رات کے وقت سوتے ہوئے مجھے آوازیں سنائی دیتی تھیں جن کی وجہ سے مجھے خوف محسوس ہوتا تھا، اور یہ آوازیں پرندوں کی ہوتی تھیں۔ میں پنجاب کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہتا تھا جہاں بجلی نہ ہونے کی وجہ سے سورج غروب ہوتے ہی اندھیرا چھا جاتا تھا۔ میرے والدین کبھی بھی مجھے اس قابل نہیں سمجھا کہ وہ مجھ پہ توجہ دے۔ وہ سمجھتے تھے کہ میں بدصورت ہوں اور میرے تایا کے بچے زیادہ خوبصورت اور سمارٹ ہیں۔ انہوں نے ہمیشہ مجھ سے نفرت کی۔ بچپن میں میرے والدین نے وٹے سٹے کے تحت میری منگنی تایا کی بیٹی سے کر دی اور بعد میں یہ منگنی ختم ہو گئی۔ اس دوران میں تعلیم مکمل کرنے کے بعد گورنمنٹ کی ملازمت کی اور پھر کوریا چلا گیا۔ اس کے بعد میں جاپان میں رہا اور اب میں امریکہ میں ہوں۔ جب میں جارجیا آیا تو ایک صاحب میرے ساتھ رہنا شروع ہو گئے۔ انہوں نے ایک دن مجھ سے پوچھا کہ آپ کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ پیش آیا ہے جو آپ کو آج تک یاد ہو اور اس واقعے کو آپ آج تک سمجھ نہ سکے ہوں۔ میں نے یاد کیا تو مجھے یاد آیا کہ میں جب 7ویں یا 8ویں میں تھا تو ایک دن سو رہا تھا اور میں نے محسوس کیا کہ میرے لیفٹ پاؤں پر کوئی ٹھنڈی چیز پڑی ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد دیکھا تو میرا پاؤں رضائی کے باہر تھا اور اس پر تازہ تازہ مہندی لگی تھی۔ صبح جب میں نے امی کو بتایا تو انہوں نے کہا کہ جس گھر میں کسی جن کی شادی ہو اور وہاں اس کے نام کا بندہ ہو تو وہ اس کو مہندی لگا دیتے ہیں اور فکر کی کوئی بات نہیں۔ کچھ دن بعد میں نے ان صاحب کو بتایا کہ اس دن جب آپ کو مہندی لگائی گئی تو وہ کسی اور کی نہیں، آپ کی خود کی شادی کی تھی۔ اب ایسا کرو آپ کہ عشاء کی نماز کے بعد یہ الفاظ کہنا۔ اب وہ لفظ مجھے ٹھیک طرح سے یاد نہیں، لیکن وہ کچھ اس طرح کے الفاظ تھے کہ تم جس سے میری شادی ہوئی ہے اور میں تمہیں دیکھا نہیں ہے، اگر 1 ہفتے کے دوران تم نے مجھ سے فزیکل ریلیشن نہیں بنائے تو 1 ہفتے بعد میری طرف سے تمہیں طلاق ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس کے بعد جو تمہیں خواب میں نظر آئے وہ تم مجھے بتانا۔ میں نے اس بات کو سیریس نہیں لیا اور وہ الفاظ اپنے سونے کے کمرے اور پھر کچن میں دہرائے۔ پھر ایک رات کو میری آنکھ کھل گئی تو دیکھا کہ میرا کمرہ روشنی سے بھرا ہوا ہے اور وہ حرکت میں ہے۔ دوسرے دن خواب میں دیکھا کہ میں ایک اور کمرے میں ہوں اور میرے سامنے ایک خوبصورت لڑکی کھڑی ہے۔ وہ بہت خوبصورت تھی اور نہ میں نے اس سے بات کی نہ اس نے مجھ سے کی۔ ان صاحب نے مجھ سے کہا کہ تم یاد کرو تم اس کمرے میں کبھی پہلے گئے تھے۔ پھر ایک دن میں نے اس کمرے کو پہچان لیا، وہ میرے ماموں کا گھر تھا۔ جب میں جاپان میں تھا تو انہوں نے اسے گرا کر نیا بنایا تھا۔ میں نے ماموں کے بیٹے سے اس کمرے کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتایا کہ ایک حادثے میں ہمارے ایک رشتہ دار کا انتقال ہو گیا تھا، لیکن اس حادثے کے بعد پتہ نہیں کس طرح سے ہوا۔ دوسری بات یہ کہ ہم اس چھت پر آوازیں سنتے تھے جیسے بچے بنٹے کھیلتے ہیں اور بنٹوں کے گرنے کی آوازیں بھی سنتے تھے۔ ایک اور واقعہ یہ کہ اس کمرے کی چھت پر گاڑی کے ٹائر رکھے ہوئے تھے۔ ایک دن بغیر کسی وجہ کے اڑ کر نیچے آ گرے۔ اتنی دنوں میں مجھے دوسرے شہر میں کام مل گیا تو میں نے وہ رہائش چھوڑ دی۔ کافی عرصے کے بعد ان سے رابطہ نہ رہا۔ جب رابطہ نہ ہوا تو مجھے معلوم ہوا کہ میرے جاتے وہ صاحب شدید بیمار ہو گئے اور ان دنوں ان کے کمرے میں طلاق طلاق کا لفظ کہا جاتا تھا۔ ان کی چھت ان پر آ گری تھی۔
پھر مجھے جارجیا سے نیو یارک آنا پڑا۔ پورے ایک دن کا سفر ہے۔ جب میں نے اپنا ٹیچی کیس کھولا تو دیکھا کہ میری قمیض پر ایک داغ پڑا ہے، بہت عجیب سا داغ، کسی کیمیکل سے بھی نہیں گیا۔ دیکھنے سے لگتا تھا جیسے کسی ایک خنجر کا ہو۔ اس کے بعد کام کے سلسلے میں مجھے نیو یارک سے پینسلوانیا جانا پڑا۔ وہاں مجھے چھت پر لوگوں کے چلنے پھرنے کی آوازیں آتی تھیں۔ ایک دن رات 11 بجے کے بعد جب میں اپنے کام سے واپس آیا تو ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی میرے کمرے میں داخل ہوا اور مجھے دیکھ کر اطمینان کا سانس لیا۔ مجھے محسوس ہوا کہ وہ کوئی عورت ہے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ جس بستر پر میں سوتا تھا اس کے اوپر شیشے کی کوئی چیز زوردار آواز سے پھٹی ہے۔ میری گردن پر لوہے کا ٹکڑا مارا گیا۔ اس کی ٹھنڈک اپنی گردن پر محسوس کی۔ پھر تو یہ سب میری ساری زندگی میرے ساتھ ہوتا رہا۔ جہاں پہ بھی میری شادی کی بات چیت ہوتی تو اس لڑکی سے دوستی ہوتی، یا پھر اس لڑکی سے میں دوستی کرتا تو وہ کہیں اور شادی کر لیتی اور مجھے وہ جگہ چھوڑنی پڑتی۔ پاکستان، کوریا، جاپان، عرب، امریکہ، سب جگہ ایسا ہی ہوا۔ اب ایک امریکن عورت جو مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہے، آج اسے ہلکا سا فالج کا حملہ ہوا ہے، لیکن وہ معذور ہونے سے بچ گئی اور میرے جسم پر ایسی جگہ چاقو کے زخم آئے ہیں جہاں چاقو یا چھری لگنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جب میں جاپان میں تھا تو میری ماں کو کسی نے کہا کہ وہاں پر ایک عامل ہے اور وہ عمل کرے گا تو آپ کا بیٹا واپس آ جائے گا آپ کے پاس، اور آپ اس کے استعمال شدہ کپڑے لے کر جائیں۔ جب لوگ وہاں پر گئے تو عامل نے کہا کہ آپ کپڑے چھوڑ جائیں، اگلے ہفتے آنا، اور جب دوبارہ گئے تو معلوم ہوا کہ وہ وہاں پر فوت ہو گئے اور میرے والد ان کا جنازہ پڑھ کر واپس آ گئے۔ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ سب میرے ساتھ کیوں ہوتا ہے۔ ایسے واقعات دیگر لوگوں کے ساتھ پیش آتے رہتے ہیں اور بعض واقعات جنات کے ساتھ ہوتے ہیں اور یہ جنات کی کارروائی بھی ہوتی ہے۔ ایک دفعہ ایک عورت نے اپنا قصہ سنایا کہ ان کے کسی جن سے تعلقات تھے، یعنی وہ انہیں پسند کرتا تھا، لیکن اچانک ایک دن ناراض ہو گیا کیونکہ انہوں نے اس کے بارے میں اپنے شوہر کو بتا دیا تھا۔ بس یہی وجہ شدید اختلاف کا باعث بنی اور نتیجے کے طور پر اس کی جو عنایات کے بجائے مخالفت شروع ہو گئی۔ اس کے شوہر کا کاروبار تباہ ہو گیا اور ان کے خاندان پریشانیوں میں مبتلا ہو گیا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ وہ عورت اس جن سے نجات نہیں چاہتی تھی بلکہ اسے منانا چاہتی تھی تاکہ دوبارہ سے اس کی عنایات شروع ہو جائیں۔ اس عورت کے کہنے کے مطابق جب پہلی بار اس سے رابطہ ہوا تو ان کا شوہر بہت ہی پریشان اور تنگ دستی کی زندگی گزار رہا تھا، مگر پھر رفتہ رفتہ ان کے حالات بدلنے لگے اور شوہر کا کاروبار ترقی کرنے لگا۔ مگر خرابی یہ ہوئی کہ اس ترقی سے ان کے شوہر نے ناجائز فائدہ اٹھایا۔ وہ شراب پینے لگا اور دوسری عورتوں سے بھی تعلقات قائم کیے۔ دونوں میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے۔ ایسے ہی ایک جھگڑے کے دوران میں انہوں نے شدید غصے کے عالم میں شوہر کے سامنے اس جن کا راز فاش کر دیا اور اسے دھمکی دی کہ وہ آج جس مقام پر ہے ان کی وجہ سے ہے اور وہ چاہیں تو اسے کوئی سخت سزا بھی دلوا سکتی ہیں کیونکہ ایک جن سے ان کی دوستی ہے۔ یہ بات سن کر شوہر مزید آگ بگولا ہو گیا اور اس نے نشے کی حالت میں اس جن کو بھی بے تحاشا گالیاں دی اور انہیں بھی مارا پیٹا۔ بس اس کے بعد سے جن ناراض ہو گیا اور اس نے آنا چھوڑ دیا، اور وہ عورت چاہتی تھی کہ انہیں کوئی ایسا عمل بتایا جائے کہ وہ جن دوبارہ سے ان کے رابطے میں آ جائے اور اس کی ناراضگی ختم ہو جائے۔ مگر جنات کو منانا آسان نہیں ہوتا کیونکہ یہ ناممکن کام ہے۔ لسنرز، یہ آج کی ویڈیو تھی، امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گی۔ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نیو سٹوریز کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، دعا میں یاد رکھیں۔ خدا حافظ۔